खुदावंद यसु के अलकादर जलाली पुरफजल बेऐब नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करता हूँ जितने लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और कमेंट भी करते हैं। और आप सबों से गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि जैसे मैं कलाम की खिदमत करूं आप सब तक ये मैसेज जो है उसी वक्त पहुंच सके। आइए किताब मुकद्दस की जानिब चलते हैं। किताब मुकद्दस में से आज का जो हमारा हवाला है वो है लूका रसूल की अंजील और उसका 22वां बाब। बुजुर्ग लूका रसूल की अंजील और उसका 22वां बाब और उसकी 47वीं आयत से मैं शुरू करूंगा। आइए किताब मुकद्दस की जानिब चलते हैं। किताब मुकद्दस में यूं लिखा है, वो ये कह ही रहा था कि देखो एक भीड़ आई और उन 12 में से वो जिसका नाम यहूदा था उनके आगे आगे था। वो यीशु के पास आया कि उसका बोसा ले। यीशु ने उससे कहा, ऐ यहूदा क्या तू बोसा लेकर उससे कहा, ऐ यहूदा क्या तू बोसा लेकर इब्ने आदम को पकड़वाता है। जब उसके साथियों ने मालूम किया कि क्या होने वाला है तो कहा, ऐ खुदावंद क्या हम तलवारें चलाए। और उनमें से एक ने सरदार काहिन के नौकर पर चलाकर उसका दाहिना कान उड़ा दिया। यीशु ने जवाब में कहा, इतने पर कफायत करो और उसके कान को छूकर उसको अच्छा किया। फिर यीशु ने सरदार काहनों और हैकल के सरदारों और बुजुर्गों से जो उस पर चढ़ आए थे कहा, क्या तुम मुझे डाकू जानकर तलवारें और लाठियां लेकर निकले हो। जब मैं हर रोज हैकल में तुम्हारे साथ था तो तुमने मुझ पर हाथ न डाला, लेकिन ये तुम्हारी गड़ी और तरीकी का इख्तियार है। किताब मुकद्दस के वसीला से खुदावंद हम सबों को बरकत दे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, वो ये कह ही रहा था कि देखो एक भीड़ आई, एक बहुत बड़ी भीड़ आई, एक हजूम आया। और ये सरदारों का, काहनों का, सरदार काहनों का, फकीयों का और फरीसियों का और अफवाज का था। बाइबल मुकद्दस में लिखा एक बहुत बड़ी भीड़ आई। और ये जो भीड़ है ये सन 100 की मेंबर है। ये सन 100 के मेंबर थे। ये जितने थे ये सन 100 के मेंबर थे। ये बुजुर्ग थे, ये फकी और फरीसी थे। फरीसी की बाबत मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, एक मेरा पूरा लेक्चर यूट्यूब पे है। फरीसी का मतलब है अलग किए हुए या अलहदा किए हुए। और ये कट्टर यहूदी है, ये कट्टर यहूदी हैं। और साथ इन्हें मुअल्लिम कहा जाता है, शरा की आलिम कहा जाता है, शरीयत की तशरीह, वो किताब मुकद्दस की तफसीर और तशरीह करते थे। ये भी साथ थे और साथ बुजुर्ग थे। ये तमाम लोग मैं कहता हूं ये सन 100 की मेंबर थे। और फरीसी जो लोग थे, फरीसी किसी तरह का सियासत में हिस्सा नहीं थे लेते, सियासत में नहीं थे आते। फकी जो थे ये भी सियासत में नहीं आते थे। ये बाइबल मुकद्दस के कवानीन और बाइबल मुकद्दस के अलावा फकी के लिए जो इंग्लिश जबान में लफ्ज आया है इसका मतलब है टीचर ऑफ लॉ, कानून के उस्ताद। और ये बाइबल मुकद्दस के कवानीन की उस्ताद समझे जाते थे। ये बाइबल मुकद्दस के कानून के हाफिज थे, हिफ्ज किया हुआ था इन्होंने। ये बाइबल मुकद्दस के कारी थे।
اور بائبل مقدس میں لکھا جب یہ تمام لوگ آئے اور ان سبوں کو لے کے آنے والا ایک ہے، ان سبوں کو لے کے آنے والا ایک ہے جس کا نام یہودا ہے۔ یہ وہ شخصیت ہے جو مسیح یسوع کے ساتھ ساتھ چلتی تھی، مسیح یسوع کے ساتھ تھی۔ مسیح یسوع جب معجزات کرتا، مسیح یسوع جب اندھوں کو آنکھیں دیتا، لنگڑوں کو چلاتا، کوڑیوں کو پاک اور صاف کرتا، اور مردوں کو جب مسیح زندہ کرتا، تو یہ جو تھا یہودا مسیح کے ساتھ ہوتا تھا۔ اب مسیح کو پکڑوانا چاہ رہا ہے، اور اس نے نشان کیا دیا ہے کہ جس کا میں بوسہ لوں تم اسے پکڑ لینا۔ وہی مسیح ہوگا، وہی یسوع ہوگا، تم اسے پکڑ لینا اور جو چاہنا اس کے ساتھ کرنا، جو تمہارا دل چاہے اسے کرنا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے اس نے آ کے مسیح یسوع کا بوسہ لیا۔ اور کسی نے کیا ہی خوب کہا کہ بوسہ لے کر محبت کو یوں نیلام نہ کر، بوسہ لے کر محبت کو یوں نیلام نہ کر، محبت پاک ہوتی ہے اسے تو یوں بدنام نہ کر۔ اور اس نے آ کر بوسہ لیا، کیونکہ یہودی جو شاگرد ہوتا تھا استاد کی عزت و احترام کے لیے آ کر اپنے استاد کا بوسہ لیتا تھا، اور عام یہودی بھی ایسا ہی کرتے تھے۔ جب کسی کے اوپر پیار جتانا ہوتا، کسی کے اوپر محبت نچھاور کرنی ہوتی تو اس کا بوسہ لیتے۔ اب اس نے بھی آ کے مسیح یسوع کا بوسہ لیا۔ اب یہ بوسہ محبت کا بوسہ نہیں رہا۔ محبت کا بوسہ تھا جب تک مسیح کے ساتھ ساتھ چلتا تھا۔ اب مسیح کے ساتھ نہیں، ایک بہت بڑی پلٹن لے کے آیا ہے مسیح یسوع کو پکڑوانے کے لیے، مسیح یسوع کو مصلوب کروانے کے لیے، مسیح یسوع کو قید کروانے کے لیے ایک بہت بڑی پلٹن لے کے آیا ہے۔ اب یہ جو بوسہ ہے یہ مکاری کا بوسہ ہے، یہ دھوکے بازی کا بوسہ ہے۔ جیسے اس نے بوسہ لیا تو بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ مسیح یسوع نے کہا، اے یہودا تو جس کام کو آیا ہے وہ کر لے، تو اس لیے آیا ہے کہ مجھے پکڑوائے تو پکڑوا لے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے جیسے پلٹن آئی تو شاگردوں نے کہا کیا یہ ہم سے جھگڑنے آتے ہیں، ہم سے لڑائی کے لیے آتے ہیں؟ تو بائبل مقدس میں لکھا ہے فوری پطرس نے تلوار کو میان سے نکالا، اس کا سردار کاہن کے نوکر ملخص کا کان اڑا دیا۔ جیسے کان اڑایا تو بائبل مقدس میں لکھا ہے مسیح یسوع نے ایک دم ان کو روک دیا۔ مسیح یسوع نے ان سے کہا جو تلوار اٹھاتا ہے اس کے لیے تلوار اٹھائی جائے گی۔ تو بائبل مقدس میں لکھا ہے جس کا کان اڑایا گیا تھا مسیح یسوع نے اس کا کان پکڑا اور فوری اسی جگہ پہ لگا دیا۔ جیسے کان اسی جگہ لگایا گیا تو بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ ہچھا ہو گیا۔ یہ بھی معجزہ مسیح یسوع نے جب مصلوب ہونے والا تھا اس سے پہلے کیا، اس سے پہلے یہ معجزہ کیا، اور پھر بائبل مقدس میں لکھا ہے مسیح یسوع کو پکڑوایا گیا۔ مسیح یسوع کو پکڑوایا گیا۔ سن 100 کی بھیڑ جو تھی، جو پلٹن تھی، وہ مسیح یسوع کو وہاں سے لے کے چلے گئے۔